अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। आज आपको बताएंगे कि कैबिनेट में अच्छा खासा इजाफा हो गया है। पिछले व्लॉग में मैंने आपसे जिक्र किया था कि काबीना के मेंबरान की तादाद बढ़ाई जा रही है, लेकिन वो इस कदर बढ़ाई जा रही है, ये तो मेरा ख्याल है काफ़ी लोगों को एक सरप्राइज मिला है। बहरहाल नई काबीना के बाद तो अब जो ओवरऑल इस वक्त सिचुएशन है वो ये कि 50 हो चुकी है काबीना की, और कोई 54 के करीब वज़रा होने जा रहे हैं, क्योंकि 4 मजीद लोग अभी हलफ उठाएंगे। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि वो जमात जिसकी अपनी सीटें अगर जेन्युइन सीटें देखी जाएं तो वो 17 हैं, लेकिन उसकी जो वज़रा की तादाद है वो अगर आप देखिए तो 50 से भी ज़्यादा है। तो ये क्यों इतना शर्मनाक है और क्यों इसके ऊपर मुख्तलिफ हवालों से तनकीद हो रही है, इसका तफसीली जायज़ा लेंगे। और फिर ये कि इस तरह की चीज़ों से फ़र्क क्या पड़ रहा है, क्या लोगों की परसेप्शन इस हुकूमत के बारे में बदल रही है, क्या जो इश्तहारात की भरमार है उससे कोई फ़ायदा हो रहा है। इसका एक छोटा सा लिटमस टेस्ट आज हमने देखा। मंसूर अली खान ने एक शो किया है, और वो अक्सर ही आपको पता है यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स के साथ शो करते रहते हैं, जिससे एक पल्स आपको मिलती है कि स्टूडेंट यूथ इस वक्त क्या सोच रही है। तो इसके बारे में बड़ी दिलचस्प एक जो सिचुएशन है सामने आई है, आपके साथ शेयर करूंगी। इसके साथ साथ कुछ केपी हुकूमत की भी बात करेंगे, क्योंकि जहाँ बड़ी प्रोजेक्ट्स की बात होती है पीएमएलएन के, पंजाब हुकूमत के, वहाँ केपी को भी देखना पड़ेगा कि जी वो क्या कर रहे हैं। तो उन्होंने भी आज एक नया प्रोजेक्ट लॉन्च किया, उसके हवाले से आपको बताएंगे। और इसके साथ साथ ये भी आपको बताएंगे कि आसिफ जरदारी साहब जो हैं वो भी लाहौर आ गए हैं, तो उनका क्या मकसद हो सकता है। तो काफ़ी कुछ इस व्लॉग में आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो बात करते हैं जी सबसे पहले कैबिनेट की। जैसे मैंने आपको कहा, जहाजी काबीना तकरीबन 50 के करीब हो चुके हैं। इसके मुख्तलिफ वज़रा, मुआविन खुसूसी, वज़ीर मुमलिकत और मुशीर वगैरह, और कुल मिला के अभी अंदाज़ा है कि 54 के करीब हो जाएंगे, क्योंकि और भी कई लोग इसमें शामिल होने जा रहे हैं। तो आज ये हलफ बर्दारी की तकरीब भी हुई, हलफ उठा लिया गया। कुछ वज़रा पहुंच नहीं पाए क्योंकि बारिश थी, ट्रैफिक जैम थी, और आज काफ़ी ज़्यादा बुरा हाल था इस्लामाबाद में ट्रैफिक जैम के हवाले से, क्योंकि रावलपिंडी में मैच भी था, उसकी वजह से भी स्पेशल प्रोटोकॉल और सिक्योरिटी रीजंस, जिसकी वजह से रास्ते भी बंद और इस तमाम मामलात। बहरहाल किस्सा मुख्तसर के ये जो वज़रा हैं नए, उन्होंने हलफ उठा लिया। अब इसमें जो तनकीद की बात है वो क्या है। एक तो ये कि ये समझ से बाहर है कि इतने सारे वज़रा का काम क्या है, क्योंकि अभी भी जो ऑलरेडी वज़रा मौजूद थे उनमें से बहुत सारे ऐसे थे कि जिनके पास कोई कलमदान है ही नहीं सिरे से। उन्हें पता ही नहीं है कि उनका काम क्या है, वो कौन से शोबे देख रहे हैं या उनके मामलात संभालेंगे। तो मुफ्त में एक, जिसको कहते हैं ना कि आपने एक वजीर का खर्चा वो कौम के ऊपर डाला हुआ है। अच्छा, उसके बाद अब आपने मजीद इसमें वज़रा की तादाद में इजाफा किया है, और इस तरह से ये जो 50 या 54 के करीब वज़रा हैं, अब आप अंदाज़ा लगा लीजिए इतने तो आपके पास वजारतें नहीं हैं, इतने महकमे शोबे नहीं हैं जितने आपने वज़रा बना लिए हैं। बहरहाल ये आमतौर पर होता है, तब होता है जब तो इत्तेहादी हुकूमत हो जिसमें कई सारी पार्टीज़ शामिल हों, तो फिर आपको मुख्तलिफ पार्टीज़ को वजारतें तकसीम करनी पड़ती हैं, तो अक्सर फिर आमतौर पर जो कैबिनेट है उसकी तादाद ज़्यादा हो जाया करती है। ये हमने शुरू में इस तरह के एग्जाम्पल्स देखे हैं। लेकिन अगर इस हुकूमत की बात की जाए तो इसमें तो सिर्फ पीएमएलएन इस वक्त कैबिनेट बना के बैठी हुई है। इसमें बाकी तो उनके साथ सिवाय एमक्यूएम के और तो कोई शरीक नहीं है। पीपल्स पार्टी भी इवन शरीक नहीं है। वज़रा की तादाद उनकी तरफ से 0 है, कोई कैबिनेट का मेंबर वजीर नहीं है। तो कहने का मतलब ये है कि एक ही जमात हो और उसके साथ इतने सारे वज़रा हों, तो ये क्या शो करता है। और दिलचस्प बात यह है कि इनमें से अगर जेन्युइन जीते हुए आप वज़रा देखें कि कौन कौन है, तो आपको ढूंढने से ही कोई मिलेगा, क्योंकि टोटल ही जो पीएमएलएन ने सीटें जीती थी इलेक्शन 2024 में, वो तो थी ही 17 की करीब उनकी तादाद थी। तो 17 सीटें जीत कर 50 वजीरों के ऊपर मुश्तमिल कैबिनेट तश्कील दे देना, ये पीएमएलएन का ही खासा है। मतलब ये उन्हीं का काम है, ये उन्हीं को सूट करता है, और वो शायद वही कर सकते थे। तो ये एक अपने आप में मजाक भी है, जमहूरियत के साथ संगीन धोखा भी है, और अवाम का एक मजाक उड़ाने के मुतरादिफ हरकत है। क्योंकि एक ऐसी कौम जो कि इस वक्त कर्जों के ऊपर पल रही है, आपका मुल्क एक माशी बहरान से गुजर रहा है, और ऐसे में आप बजाय इसके कि अपने हुकूमती खर्चे कम करें, इस हुकूमत ने हर वो काम किया है जिससे अवाम के ऊपर बोझ पड़ा है इनका।
यानी हुकूमत का जो बोझ है वो आवाम के ऊपर पड़ा है। इन्होंने हर वो काम किया है। मसलन इन्होंने अपनी तनख्वाहें बढ़ाई हैं, इन्होंने पार्लियामेंटेरियंस की तनख्वाहें बढ़ाई हैं, वुज़रा की तनख्वाहें बढ़ाई हैं, वुज़रा की तादाद में इजाफा किया है, जो मुख्तलिफ गाड़ियाँ हैं उनको रिप्लेस करने के हवाले से कोई प्रोटोकॉल्स हैं उनको आप देख लीजिए। तो जितने फजूल के दौरे हैं बाहर ममालिक के वो आप देख लीजिए। सहाफ़ियों के अल्ले तलल्ले देख लीजिए, जो ये सहाफ़ियों को खुश करने के लिए खाने वाने ये वो इन चीज़ों पे पैसा ज़ाया करते हैं, जो इश्तहारात पे ये पैसा ज़ाया कर रहे हैं। तो ये सारा ख़र्चा वो है जो कि हुकूमत का अपना ख़र्चा है, और ये सारा जो ख़र्चा है इसकी जो पेमेंट हो रही है वो सरकारी ख़जाने से हो रही है, वो टैक्स के पैसों से हो रही है, जो मैं देती हूँ, जो आप देते हैं, जो हर चीज़ पे एक गरीब से गरीब आदमी भी दे रहा है। और उसके पैसों के एवज़, उसके पैसों के ऊपर ये अपनी इश्तहारबाजी करते हैं, उस पैसे के एवज़ ये अपने प्रोटोकॉल्स और मुराद इंजॉय करते हैं। और इन्हें इस बात का एहसास नहीं है कि जहाँ हम गरीब के ऊपर टैक्स ज़्यादा करते हैं तो वहीं हम अपने आप को भी उसी चक्की में पीसें, हम भी अपनी जो तनख्वाहें हैं वो कम करें, हम अपने अखराजात कम करें, हम भी जहाँ ये कहते हैं कि जी कौम कुर्बानी दे तो हम भी कुर्बानी दें, लेकिन यहाँ पर नहीं, कौम कुर्बानी दे हमारे लिए दे, हमें पालने के लिए कौम कुर्बानी दे, बाकी किसी को कोई अशराफिया को तकलीफ नहीं पहुंचनी चाहिए। कौम और गरीब का खून पसीना चूस के बस अशराफिया का पेट भरना चाहिए, इनके पेट के दोज़ख भरने चाहिए, इनकी बैरून मुल्क जायदादें बननी चाहिए, इनके बच्चे बैरून मुल्क पढ़ने चाहिए, इनके जजीरों के अंदर जायदादें होनी चाहिए, लेकिन अवाम को एक माचिस की डिबिया के ऊपर भी टैक्स देना होगा। और आज मेरी नज़र से ये भी खबर गुजरी कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो है, इनके जो असासे हैं वो पाकिस्तान में कम और पाकिस्तान से बाहर ज़्यादा हैं। अब ये अपने आप में एक मजाक है कि वो वज़ीर आज़म जो दुनिया के हर कोने में जाकर कशकोल फैलाता है और कहता है कि जनाब हमारे मुल्क में इन्वेस्टमेंट करें, हम बड़ी मुश्किलात में फंसे हुए हैं, और अपने पैसे को आप हमारे मुल्क में लेकर आए, यहाँ पे इन्वेस्ट करें आके अपना पैसा, और ख़ुद उस वज़ीर आज़म का जो ज़्यादा पैसा है वो बैरून मुल्क है और अपने यहाँ पे अंदरून मुल्क उसके असासे कम हैं। तो इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि ये लोग पाकिस्तान से कितने सिंसियर हैं। यानी अगर मैं एक बात दूसरे को कह रही हूँ कि जी इस जगह पे पैसा लगाएं और वो काम मैं खुद नहीं कर रही, अपने पैसे मैंने महफूज जगह पे रखे हुए हैं, तो फिर इससे अंदाज़ा लगा लीजिए आप कि फिर मैं कितनी सिंसियर हो सकती हूँ अपने मुल्क के साथ। तो ये तमाशा है जो इस मुल्क के साथ किया जा रहा है, इस कौम के साथ किया जा रहा है। अच्छा, फिर यहाँ पर नवाजने का जो सिलसिला है वो सिर्फ ये नहीं कि अपने लोगों को नवाजा गया, बल्कि इसमें जो धोखेबाज लोग हैं, जिन्होंने फ्रॉड किया, जिन्होंने किसी और के नाम पर वोट लिए और उनको बेचा, फरोख्त किया, उनको भी यहाँ पर अकोमोडेट किया गया। औरंगज़ेब खिच्ची साहब ये पीटीआई के नाम पर वोट जीत कर आए, इमरान खान के नाम पर वोट जीत कर आए, और यहाँ इन्होंने अपना जो वोट है वो इस हुकूमत को बेचा और फिर 26वीं तरमीम में भी हिस्सा डाला, और साथ साथ अब उनको इस खिदमत के एवज़ वफाकी काबीना में भी शामिल किया गया। इसी तरीके से परवेज़ खट्टक साहब, इन्होंने तो सबसे पहले ही जो शुरू में धोखे देने वाले लोग थे इलेक्शन से भी पहले, ये उनमें शामिल थे। इन्होंने तो बाकायदा एक पार्टी भी बनाई अपनी तौर पर पीटीआई की, ताकि जो खैबर पख्तूनख्वा का डेंट है वो डाला जा सके पीटीआई को। इसके बाद हुआ क्या, वो तो एक हिस्ट्री है कि अपनी सीट तक भी मौसूफ जीत सके, तो और क्या इन्होंने डेंट डालना था। लेकिन बहरहाल चूँकि उन्होंने अपनी कमज़ोर सी सेहत के बावजूद मुकाबला पूरा किया, कोशिश पूरी की, तो इस वजह से इनको भी कैबिनेट में शामिल कर लिया गया। इसी तरह मुबारकज़ेब खिच्ची साहब, मुबारकज़ेब ये जो बाजौड़ से एमएनए बने, और इनकी भी स्टोरी आपको पता है कि रेहान ज़ेब जो कि पीटीआई के काफ़ी यानी डाई हार्ड किस्म के वर्कर थे, अगरचे उनकी भी कुछ खटपट थी टिकट की तकसीम के ऊपर। जब गुलज़फ़र ख़ान को टिकट दिया गया, उन्हें नहीं दिया गया, तो उन्होंने अनाउंस किया हुआ था कि वो अलग से इलेक्शन लड़ेंगे, और लेकिन नाम जो वो भी इस्तेमाल कर रहे थे, जो वोट मांग रहे थे, वो भी खान के नाम पे ही मांग रहे थे। उसके बाद उसकी नसीब में जितनी ज़िंदगी थी उसको मार दिया गया, तो उसके बाद मुबारकज़ेब जो है उनके भाई, उन्होंने इलेक्शन में हिस्सा लिया और इन्होंने इलेक्शन जीत भी लिया। अब ये शख्स जो इमरान खान का मफलर पहनकर उसकी तस्वीर लगाकर वोट हासिल करता रहा, 26वीं तरमीम के मौके के ऊपर इन्होंने भी गद्दारी की और जाके वोट दे दिया 26वीं तरमीम के हक में, और इमरान खान साहब के कॉज को नुकसान पहुंचाया, जाहिर सी बात है। जिसके बाद इनकी भी खिदमत के एवज़ इनको अब कैबिनेट में शामिल करने का परवाना जारी कर दिया गया है। अच्छा, अब इसमें भी जो मज़े की बात है वो ये है कि उस वक्त
ان کو روکنے کے لیے، ان کو تمام ان کی جو ڈیمانڈز ہیں وہ پوری کرنے کے لیے بڑی کوشش کی گئی پی ٹی آئی کی طرف سے، لیکن یہ بندہ جس کو کہتے ہیں نا کہ پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں تھا کہ اس کو کوئی روک سکے، تو اس نے آخر تک بھی غداری ہی کرنی تھی، وہ انہوں نے کی۔ اسی طرح سے جو اور بھی ایسے کئی نام ہیں جن کو دیکھ کے حیرت ہوتی ہے کہ یہ جو نام ہیں ووٹ لے کر آئے عمران خان کے نام پر اور بعد میں انہوں نے ان کے ساتھ غداری کی، تو یہ اس وقت صورتحال رہی۔ باقی جی جو نئے آنے والے لوگ ہیں ان میں کئی ایسے وزراء ہیں جو کہ فارم 47 پر ہیں، جیسے کہ مصطفیٰ کمال صاحب اپنی سیٹ ہارے ہوئے ہیں لیکن وزیر بن جائیں گے۔ اون چودھری صاحب لاکھ ووٹ سے بھی زیادہ کے مارجن سے ہارے ہوئے ہیں لیکن وزیر بن چکے ہیں۔ حنیف عباسی صاحب وزیر بن گئے ہیں۔ رانا مبشر، طارق فضل چودھری، یہ سب ہاری ہوئی سیٹوں پر وزیر بن رہے ہیں۔ جنید انوار صاحب اور بلال کیانی صاحب، ارمغان سبحانی صاحب، بیرسٹر عقیل صاحب، یہ سب کے سب اپنی سیٹیں ہارے ہوئے ہیں لیکن وزیر بن رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ بھی ایک ویسے میں دیکھ رہی تھی کہ وہ شروع ہوئی تھی تنقید، وہ یہ کہ یہ جو کیا کہتے ہیں شاور سے ہیں جی اختیار ولی صاحب، یہ کافی دکھی تھے اور یہ کہہ رہے تھے کہ جی ان کو کیوں وزیر نہیں بنایا گیا۔ بڑا دکھی سا انہوں نے شعر بھی جو ہے وہ پوسٹ کیا ہوا تھا آج، اور اس میں گلہ کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے قیادت کے ساتھ کہ انہیں کیوں نظر انداز کیا گیا۔ تو ویسے میں اس بات کو تو کہوں گی کہ جہاں اپنے اتنے ہارے ہوئے اور اس طرح کے ریجیکٹڈ لوگوں کو وزیر بنایا تو ایک وہاں سے بھی بندہ جو کم از کم اختیار ولی صاحب سے آپ لاکھ اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن یہ بات صحیح ہے کہ وہ اپنی قیادت کے ساتھ رہے، بڑے کمیٹڈ ہیں، اور مشرف دور میں بھی ایون انہوں نے جیلیں بھی کاٹی اور بڑے اس وقت سے اکٹھے ہیں، اپنے لیڈر کے ساتھ جڑے رہے ہیں چاہے کیسے بھی حالات آئے۔ لیکن عام طور پر وہی بات ہے کہ ایسے موقعوں کے اوپر جب آپ دوسرے لوگوں کو اکوموڈیٹ کرتے ہیں تو جو آپ کے پرانے ساتھی ہوتے ہیں وہ بیچارے منہ دیکھتے رہ جاتے ہیں، تو ان کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا۔ بہرحال یہ افسوسناک مرحلہ ہے جی، یہ غیر ضروری خرچے پاکستان کے عوام کو برداشت کرنے پڑتے ہیں۔ میں ابھی دیکھ رہی تھی آج کہ امریکہ کی اتنی بڑی آبادی ہے 35 کروڑ سے زائد، اور وہاں پہ آپ کیبنٹ دیکھ لیں کہ میرا خیال ہے 25-30 وزیر ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے آپ چائنا کی دیکھ لیں، وہاں پہ بھی ایسی ہی صورتحال ہے، 1 ارب سے بھی زیادہ آبادی ہے، 25-30 وزیر ہوں گے۔ لیکن یہاں پاکستان میں اگر آپ اندازہ لگائیں کہ 25 کروڑ کی آبادی ہے اور 50 سے بھی زیادہ کیبنٹ منسٹرز جو ہیں وہ آپ نے بنا لیے ہیں، تو یہ ہے جی آپ کے ساتھ آج جو نئی واردات ہوئی ہے۔ لیکن یہ سب کر کے کیا آپ مضبوط بن سکیں گے، یا مضبوطی کا جو ایک اسٹرانگ حکومت کا پیغام دینا چاہتے ہیں وہ آپ دے سکیں گے؟ اس کا تو کوئی آپ کو یعنی اگر ریالٹی چیک دیکھنا ہے تو کوئی مشکل کام ہی نہیں ہے، اور پتہ ان کو بھی ہے۔ ویسے یہ الگ بات ہے کہ اشتہاروں میں آپ دکھا رہے ہیں کہ بڑی ترقی کر کے آپ نے بڑا پرسیپشن بلڈ کرنے کی کوشش کی ہے، 8-10 آپ صحافی خرید لیں، کالمنسٹ خرید لیں اور انہیں کہیں کہ وہ آپ کی تعریفیں کریں ولاگز میں اور آپ کے کارناموں کے اوپر جھوٹے سچے کالم لکھیں، تو اس سے کوئی پرسیپشن بلڈ ہو جائے گی۔ تو کیا وہ کامیاب ہوئی؟ تو آج ہی منصور علی خان کا میں شو کا دیکھ رہی تھی کچھ حصہ جو کہ کافی سوشل میڈیا پر وائرل ہوا ہے، اس میں آپ یعنی واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں کہ جو آپ کی اشتہاری مہم ہے یہ کتنی کامیاب ہوئی ہے۔ میں تو ان کو اشتہاری وزیر اعلیٰ کہتی ہوں، کیونکہ جتنا اشتہاروں میں یہ کام کرتی ہیں شاید ہی کوئی کرتا ہو۔ تو بہرحال یہ جو اشتہاری وزیر اعلیٰ ہیں یا جو یہ وزیر اعظم ہیں آپ کے بے اختیار سے اور بوٹ پالش کرنے والے، ان کی کیا اس وقت عوام میں ورتھ ہے؟ آخر میں اپنے شو میں منصور علی خان پوچھتے اسٹوڈنٹ سے کہ اگر آج الیکشن ہو تو آپ کس کو ووٹ دینا پسند کریں گے؟ تو تقریباً 90% سے بھی زیادہ جو طالب علم تھے انہوں نے پی ٹی آئی کے حق میں ہاتھ کھڑے کیے، جبکہ اگر پی ایم ایل این کی دیکھیں تو اکا دکا ہی آپ کو ہاتھ نظر آتے ہیں۔ تو یہ ایک بڑا سمپل سا سروے تھا جو آپ کے سامنے ہوا ہے، اور اس میں یہ بھی نہیں کوئی کہہ سکتے کہ مینیپولیٹڈ ہے، کیونکہ وہاں پر اس پروگرام میں کوثر کاظمی صاحب جو کہ پنجاب حکومت کے ترجمان ہیں وہ سامنے ہی بیٹھے ہوئے تھے، اور آج ان کی بھی ذرا ہوش ٹھکانے آئے ہوں گے، کیونکہ ٹی وی پہ بیٹھ کے چرب زبانی کرنا بڑا آسان ہوتا ہے، جب آپ کا خود عوام سے براہ راست پالا پڑتا ہے تو سمجھ آتی ہے کہ آٹے دال کا بھاؤ کیا ہے اور یہ جو اشتہار بازی اس کا کتنا کا فائدہ آپ کو ہو رہا ہے۔ تو سوال ان سے ہوئے، ایک اسٹوڈنٹ نے یہ تک ان کے منہ پہ بیٹھے ہوئے کہہ دیا کہ جی مریم نواز صاحبہ ٹی وی پر آ جائیں تو ہم سوئچ کر دیتے ہیں چینل، ہم نہیں ان کو دیکھنا چاہتے۔ تو یہ تو حالت ہے، مریم نواز سے بچے نفرت کتنی کرتے ہیں، اور یہ زبردستی کی 2-4 بچیاں اپنے ساتھ جو ہر جگہ لے جا کے ان کے ساتھ جپیاں ڈال کے یہ ثابت کر رہی ہوتی ہیں جی مجھ سے تو بڑی محبت کرتے ہیں۔ تو یہ جو جھوٹ ہے، جھوٹ کے اوپر آپ جتنی مرضی اپنی ایک پوری بلڈنگ تعمیر کر لیں، آخرکار تو جھوٹ جھوٹ ہی ہے اور وہ کھل کر سامنے آ جاتا ہے۔ جتنی آپ ایسی حرکتیں کر رہے ہیں اتنی زیادہ نفرت میں اضافہ ہو رہا ہے، اور یہ میں آپ کو آنیسٹ اوپینین دے رہی ہوں، ایڈوائس بھی،
کہ اس سے بہتر ہے کہ آپ لوگ اس طرح کی حرکتیں نہ کریں، شاید کچھ آپ کی صورتحال میں بہتری آ جائے۔ بہرحال ووٹ جو ہے وہ آج بھی عمران خان کا ہے، اور عمران خان کے ساتھ لوگ جڑے ہوئے ہیں، اور چاہے آپ ان کی تقریر بند کر رہے ہیں، چاہے آپ انہیں نہیں دکھا رہے ہیں، چاہے آپ ان کا میسج کمیونیکیٹ نہیں ہونے دے رہے، لیکن لوگ اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور وہ آپ ان کو اس سے الگ نہیں کر سکتے، آپ جو مرضی کر لیں۔ یہ ایک سمپل سی بات ہے، اس کو جتنی جلدی سمجھ لیا جائے اتنا بہتر ہے۔ بہرحال آج کے پی حکومت کا بھی ایک پروجیکٹ لانچ کیا گیا، جس میں انہوں نے سہارا اور روشن مستقبل کے نام سے 2 کارڈز لانچ کیے ہیں، اور یہ جو سہارا ہے یہ بیسیکلی یتیم بچوں کی کفالت کا پروگرام ہے، سوری میں الٹا بول گئی، روشن مستقبل جو ہے یہ یتیم بچوں کی کفالت کا پروگرام ہے، اور جو یہ سہارا ہے یہ بیوہ خواتین کے لیے ایک کارڈ لانچ کیا گیا ہے۔ اس کا مقصد کیا ہے کہ جو یتیم بچے ہیں گورنمنٹ ان کا خرچہ اٹھائے، اور اسی طرح سے جو بیوہ خواتین ہیں جن کی کفالت کرنے کے لیے شوہر کا سایہ سر پہ موجود نہیں ہے، تو ان کو بھی حکومت خیبر پختونخوا جو ہے وہ پیسے مہیا کرے گی۔ تو 10,000 روپے ماہانہ کی رقم فی الحال رکھی گئی ہے جو ان خواتین بیوہ خواتین کو دی جائے گی، اسی طرح سے جو یتیم بچے ہیں ان کے لیے بھی رقم مقرر کی گئی ہے۔ تو یہ اچھے پروگرام ہیں جس سے خاص طور پر جس کا ایک اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بھی دیکھا جائے، کیونکہ بیواؤں اور یتیموں کے لیے خاص ہدایات ہیں، احکامات ہیں کہ ان کا خیال رکھنا ہے۔ تو یہ بڑی زبردست چیز ہے کہ حکومتی سطح پر ایسا ہو۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس پروجیکٹ کو مریم نواز صاحبہ کب کاپی کرتی ہے، کیونکہ اس کے بعد تو اس سے پہلے تو انہوں نے کتنے ہی پروجیکٹ ایسے ہیں جو کہ صرف پی ٹی آئی حکومت نے سٹارٹ کیے تھے یا اور حکومتوں نے سٹارٹ کیے تھے، اور انہوں نے اس کو اپنے پروجیکٹس دکھا کر اس پہ اشتہاروں پہ بڑے بڑے نام لگا کر، تختیاں لگا کر، تصویریں لگا کر، تو اس کو ایسے دکھایا کہ جیسے وہ پروجیکٹس انہوں نے کیے ہیں ان کا کوئی کریڈٹ ہے، جبکہ حقیقت اس سے بالکل برعکس تھی۔ تو اب میں دیکھتی ہوں کہ یہ اس پروجیکٹ کو اب کیا نام دے کر اپنے نام سے لانچ کریں گی۔ دوسرا جو اس میں مزے کی بات یہ کہ اگر یہ مریم نواز صاحبہ نے کیا ہوتا تو پھر اس کا نام یہی ہوتا کہ مریم نواز سہارا پروجیکٹ یا مریم نواز کا روشن مستقبل پروجیکٹ، کیونکہ یہ تو مسٹ ہے نا کہ انہوں نے کوئی نام بھی شو کرنا ہے تو اس میں اپنی شکل یا اپنا نام ضرور دینا ہے، تو یہ ایسا ضرور ہوتا۔ تو بہرحال آخر میں جی یہ سٹوری آپ کو دے دیں کہ آصف زرداری صاحب لاہور پہنچ چکے ہیں، شنید ہے کہ وہ میاں صاحب سے بھی ملاقات کریں گے، تو ایک ہلچل تو ہے ان کو، جو یہ اپوزیشن کا اتحاد بھی بن رہا ہے اس سے بھی پریشانی ہے، نظر آ رہا ہے کہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں، کتنی دیر یہ پریشر برداشت ہوگا، کیونکہ انٹرنیشنلی بھی پریشر تو بڑھ رہا ہے اور انویسٹمنٹ کوئی آ نہیں رہی ہے۔ جو آپ کی اس وقت اکانومی کی سچویشن ہے، اگر اس میں فردر کوئی رکاوٹ آتی ہے خدا نخواستہ کسی بھی طرف سے، تو یہاں تو آپ کے لیے سروائیو کرنا مشکل ہو جائے گا۔ تو اب یہ ساری چیزیں ہیں، اور جو ایک بڑھتی ہوئی نفرت ہے اس پورے سسٹم کے اگینسٹ، یہ کوئی اتنی آسان بات نہیں ہے کہ جس کو یوں آسانی سے نگلیکٹ کیا جا سکے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ اس حکومت کے لیے رات کی نیند اڑانے کے لیے کافی ہیں۔ تو اب اس ساری صورتحال میں زرداری صاحب بھی پہنچے ہیں، دیکھتے ہیں کہ اب دونوں یہ حضرات جو ہیں عمر رسیدہ بیٹھ کر اب نیا کون سا کارنامہ کرتے ہیں، نیا کون سی سازش کا جال بنتے ہیں، کیونکہ ان سے کوئی اس طرح کی تو اب امید باقی نہیں رہی کہ یہ جمہوریت کے لیے، اس کی فلاح و بہبود کے لیے کوئی بل بیٹھیں گے، کوئی سوچیں گے کہ ہاں جی ہمیں الٹیمیٹلی عوام کی طرف جانا ہے تو ہمیں کچھ ایسی سچویشن کو دیکھنا پڑے گا جہاں پہ عوام ہم سے راضی ہو۔ تو مجھے تو ایسی ان سے اب کوئی امید نہیں ہے، اور یقیناً اگر مل بیٹھیں گے تو کوئی نئی سازش ہی بنیں گے کہ ہم نے اپنے اقتدار کو طول کیسے دینا ہے، کس طرح لوگوں کو بیوقوف بنانا ہے، تو یہی کچھ ان کے پاس ہے عوام کو دینے کے لیے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔